बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं डॉक्टर मज़हर हुसैन तारड़, पीडियाट्रिशियन तारड़, हॉस्पिटल मंडी बोदीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बच्चों की हेल्थ एजुकेशन का जो सिलसिला हमने जारी किया है वो जारी रखे हुए हैं। उस सिलसिले में आज ये नहायत ही अहम और कॉमन जो टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे। वो बच्चों में पेसिफायर या जो चूसनी का इस्तेमाल है उसके बारे में, उसके फ़ायदे और नुकसानात के बारे में हम बात करेंगे। बेसिकली जो चूसनी होती है ये एक किस्म की सकिंग होती है, यानी जैसे जिसमें इसको कहते हैं नॉन न्यूट्रिटिव सकिंग, यानी जिसमें बच्चे या खुराक तो अंदर नहीं लेके जा रहा लेकिन वो सक कर रहा है। तो ये एक किस्म की बच्चा अपने आप को सूद करने के लिए, अपने आप को कंफर्ट या आरामदेह बनाने के लिए, बच्चे अपने आप को तसल्ली देने के लिए ये बच्चा इस्तेमाल करता है। इसका जो बेनिफिट क्या है, इसके नुकसानात का भी हम बात करेंगे और इसके फ़ायदे क्या हैं। फ़वाइद जो है ना वो ये है कि अगर चूसनी का या आप पेसिफायर का इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे में जो आपकी थंब सकिंग है, यानी जो अंगूठा चूसना है, वो उसके चांस कम हो जाएंगे। और जो अंगूठा चूसना होता है वो जो है, अगर वो लॉन्ग टर्म जारी रखा जाए तो बच्चे के जो दांत दांत हैं उनमें वो नुकसानात का नुकसान पहुंचा सकता है, और उनमें ओवरबाइट और ऊपर नीचे वाले जो दांत हैं उनमें उनका जो बैलेंस है वो खराब हो सकता है। लेकिन अगर चूसनी जो होती है, पेसिफायर, अगर 2 साल से कम उम्र में रखा जाए तो इसके दांतों पे इतना ज्यादा नुकसान नहीं होता। दूसरा जो चूसनी का फायदा ये है कि ये आप इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, ये आपके हाथ में है। लेकिन जो थंब सेकंड है या अंगूठा चूसना वो बच्चे के इख्तियार में है। फिर ये है कि जो अंगूठा चूसना है वो बच्चे को छुड़ाना बहुत मुश्किल होता है, और जो चूसनी है वो उसको छुड़ाना निस्बतन आसान होता है। फिर ये है कि जो आपका पेसिफायर है या चूसनी है, ये बच्चों में सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम को रोकता है। अगर बच्चा रात को उसके मुंह में आपकी चूसनी है तो उसमें ये हो गया कि इतनी ज़्यादा डीप उसकी स्लीप नहीं जाएगी, जिसकी वजह से वो बच्चा नींद से जल्दी बेदार होगा, और उसमें जो बच्चों में अचानक नागानी रात को मौत होती है वो उसका चांस कम हो जाता है। फिर इसका जैसे मैंने बताया कि ये जो है चूसनी आपके अपने कंट्रोल में है। और इसका नुकसान क्या है? नुकसान ये है कि कई दफ़ा अगर आप पेसिफायर या चूसनी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो बच्चा इसका आदी हो जाता है, और वो हर टाइम इसको अपने साथ रखता है। और ये जो है बच्चे की जो, चूँकि 6 महीने के बाद बच्चा बैबलिंग और वो स्पीच उसकी शुरू होती है, तो ये बच्चा जो है उसकी स्पीच में भी आपकी चूसनी नुकसान पहुँचा सकती है। अ, दूसरा इसका नुकसान ये है कि ये जो है बच्चा जो है ये इसको समझता है कि मतलब है क्या कहते हैं, बच्चा इसके बगैर कई दफ़ा सो नहीं सकता। और बच्चा जो है अगर इसके ऊपर मतलब आपने लगा दिया है तो वो जब आप उसके चूसनी डालेंगे तो सोएगा, और उसको इसकी एक आदत सी बन जाती है। जब भी उसने सोना है वो चूसनी उसकी आदत बन जाएगी। फिर ये है कि चूसनी अगर कांस्टेंट बच्चे के मुंह में रखेंगे तो वो बच्चा जो आउटवर्ड दुनिया को एक्सप्लोर करता है वो मुंह के जरिए करेगा, हाथ के, हालांकि उसको हाथ के जरिए करना चाहिए। इसके अलावा जो है 2 साल से जो बड़े हुए बच्चे हैं उनमें चूसनी को छुड़ाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ख़ास तौर पे 2 साल के बाद तो एक बाकायदा घर वालों के साथ बच्चे की जंग होती है कि चूसनी को कैसे छुड़ाएं। लेकिन आम तौर पे 4 साल के बाद बच्चे खुद ही चूसनी वगैरह छोड़ देते हैं। अब इसके लिए मैंने इसके आपको फ़ायदे भी बताए, इसके नुकसानात भी बताए। अब इसके लिए जो यूज़फुल जो मशवरे हैं वो क्या है? एक तो ये है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे हैं, जब तक उनमें मुकम्मल तौर पर माँ का दूध एस्टेब्लिश ना हो जाए, यानी कि एक तकरीबन 15-20 दिन तक या 1 महीने तक, उतनी देर तक आप बच्चे में पेसिफायर का इस्तेमाल ना करें। उसके बाद आप इस्तेमाल करें 1 महीने के बाद। फिर ये है कि आपने चूसनी का जो इस्तेमाल है या पेसिफायर है उसको आपने लिमिट रखना है, कि जब आप आपने बच्चे को उठाया हुआ है और आप बच्चे को होल्ड कर रहे हैं उस टाइम, और बच्चा जाग रहा है तो उसके मुंह में डालें, आगे पीछे उसके मुंह में ना डालें। फिर ये है कि उसका दूसरा ये है कि हम ये कहते हैं कि अगर बच्चा रोता है तो उसके रोने के लिए उसको चुप कराने की चूसनी मुंह में ना डालें, बल्कि बच्चे को आप उठाएं, उसको प्यार करें, उसको जो लोरी वगैरह देते हैं, रॉकिंग मूवमेंट वो दें, और उसके अगर स्पैडल है उसके ऊपर कपड़े शपड़ों की
اس کے اوپر تیل کپڑوں میں باندھنا ہوتا ہے، وہ دوسری چیزیں کریں، لیکن آپ اس سے چوسری سے اس کو چپ نہ کریں۔ پھر جب بچہ اگر وہ ناخوش ہے، ان ہیپی ہے، تو پھر بھی آپ کو بچے کو آپ اس کو گلے وغیرہ لگا کے چپ کرائیں، بلکہ آپ چوسری کا زیادہ استعمال نہ کریں تاکہ بچہ چوسری کے اوپر مکمل لگ نہ جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو چوسری کا فائدہ ہے وہ یہ کہ جب بھی آپ ایئر ٹریول کر رہے ہیں تو لازمی طور پہ چوسری اگر آپ نے بچے کو لگائی ہوئی ہے تو آپ اپنے ساتھ رکھیں، کیونکہ جب جہاز نیچے ڈسینڈ کرنا شروع کرتا ہے تو اس کے بچے کے منہ میں اگر آپ چوسری دے لیں یا بچے میں دودھ پلانا شروع کر دیں تو اس میں جو کانوں میں درد ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ اب اگلا جو ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ سلیپ کے لیے بچے کو جب بھی آپ نے سلانا ہے تو اس کے منہ میں چوسری اس طرح نہ ڈالیں کہ وہ اس کی عادت ہی بن جائے کہ جب وہ بچہ سونے کے لیے اس کو چوسری کی ضرورت پڑے۔ لیکن یہ ہے کہ جب بچہ آپ نے اٹھایا ہوا ہے اور آپ اسے منہ میں چوسری ڈالی ہوئی ہے تو جب آپ سمجھ رہے ہیں کہ بچہ سو رہا ہے، سونے کے قریب ہے، تو اس کی چوسری آپ نکال دیں اور کبھی بھی بچے کے جو گوڑا ہے اس کے اندر چوسری نہ رکھیں۔ اگر آپ چوسری رات کو بھی بچے کے منہ میں رکھتے ہیں تو وہ یہ ہوگا کہ جب اس کی چوسری منہ سے گر جائے گی تو بچہ اٹھ بیٹھے گا اور رات کو آپ کی سلیپ کو وہی ڈسٹرب کرے گا اور وہ دوبارہ ڈیمانڈ کرے گا کہ اس کے منہ میں آپ چوسری ڈالیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ کوئی کار میں سفر کر رہے ہیں یا سٹرولر میں آپ بچہ ہے تو اس میں بھی اس کے منہ میں چوسری نہ ڈالیں۔ پھر چوتھا جو ٹپ ہے کہ اگر بچہ ٹیتھنگ ہے، اس کو ٹیتھنگ کے لیے آپ ٹیتھر وغیرہ اس کے منہ میں ڈالیں، چوسری نہیں ڈالیں، کیونکہ چوسری سے سکنگ موومنٹ ہوتی ہے اور ٹیتھر جو ہوتا ہے اس سے آپ کی چیونگ موومنٹ، چبانے کی موومنٹ ہوتی ہے۔ پھر یہ ہے کہ 6 مہینے کے بعد جب بچہ کرانا ہی شروع کرتا ہے تو اس ٹائم آپ چوسری کو ایسا ایسا چھڑانا شروع کر دیں اور اس کی سائڈ سے چوسری کو دور رکھیں۔ اب آپ نے جب چوسری آپ یا پیسے بار چھڑانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کیسے چھڑائیں گے؟ نمبر 1 ایک تو یہ ہے کہ آپ ایک ڈیٹ مقرر کر لیں، مثلا ہم کہیں گے ہم نے کر دیا کہ 1 سال کی عمر پہ جب بچے کی ڈیٹ آف برتھ آئے گی تو ہم اس کو نیکسٹ برتھ ڈے آئے گی تو ہم اس کی چوسری چھڑا دیں گے۔ اور یہ چوسری جو چھڑانے کا عمل ہے اس کو ایک خوشگوار رکھیں، اس کو زبردستی نہ چھڑائیں، بلکہ بچے کو کہیں کہ جی آپ کو آپ کا جو بچوں کا ڈاکٹر ہے یا آپ کا جو دانتوں والا ڈاکٹر ہے وہ کہتا ہے کہ اگر آپ چوسری رکھیں گے تو آپ کے سے بچے کو بتائیں گے اس سے آپ کے دانت خراب ہوں گے اور آپ کے دانت جو ہے وہ خوشی محسوس کریں گے کہ آپ چوسری چھوڑ دیں۔ اور کبھی بھی بچے کو چوسری چھڑانے کے لیے سزا وغیرہ کا استعمال نہ کریں۔ اسی طرح آپ بچے کو انسینٹو دے، اس کو کوئی انعام دے جب وہ چوسری چھوڑنا چاہتا ہے، اس کو کوئی اسٹف ٹائز دے دے، اس کو کوئی کتاب دے دے، اس کو کوئی مطلب کوئی بھی چیز انعام کے طور پر دے۔ اور جب بچہ چوسری چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے تو آپ اس کی تعریف کریں، اور اگر اس کو کوئی ایک دفعہ آپ نے چوسری چھڑا دی ہے تو پھر دوبارہ اس کی چوسری اس کے منہ میں نہ ڈالیں۔ ان ہدایات پر عمل کر کے آپ چوسری کو چھڑا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ 1 سال تک بھی بچہ چوسری چھڑانے میں آپ کو دقت ہو رہی ہے تو آپ کو چاہیے بچوں کے آپ ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو جو نہایت ہی عام ایک موضوع تھا اس پہ ہم نے ڈسکس کیا، آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے التماس ہے کہ آپ ہمارا جو چینل ہے جو کہ پیور ایجوکیشنل ایکٹیویٹی ہے اس کو آپ سبسکرائب چینل کو کریں، اس کو لوگوں میں فارورڈ کریں تاکہ بچوں کے مسائل سمجھنے میں ان کو آسانی ہو۔ شکریہ۔